अस्सलाम वालेकुम। मेरी ये वीडियो ना सैयद पीर व मुर्शद ख़तीब बादशाह हुसैन सरकार के लिए है। मसला ये है कि पिछले दिनों 2 दिन पहले की बात है, ग़ालिबन सैयद इकरारुल हसन शाह ने एक वीडियो बनाई है उनके ख़िलाफ़, और उन्होंने कहा कि जिस तरह का वो करते हैं, वो जो भी वो अपने मुरीदों के या ख़ासकर जिसको दम डालते हैं उसके मुँह से कीड़ें निकलती हैं या सुइयाँ वग़ैरह निकलती हैं या आँखों से ज़ंजीरें निकलती हैं, तो ये सब ड्रामा है। और उन्होंने ये दावा भी किया है कि मैं इसको साबित करूँगा। और उन्होंने जो उस वक़्त वीडियो बना रहे थे, उन्होंने अपना जो हुलिया रखा ना, उन्होंने पीर ख़तीब की बिल्कुल नकल उतारी है, ठीक है। और बहुत सारे सोशल मीडिया पे लोगों को इस बात पे बड़ा एतराज़ है कि इकरारुल हसन का ये लेवल नहीं था कि वो किसी की इस तरह मज़हबी शख्सियत की नकल उतारें, लिहाजा उन्होंने ये गलत किया है। और इकरारुल हसन ने ये दावा किया कि मैं चैलेंज किया है कि मैं ख़तीब हुसैन बादशाह सरकार से गुज़ारिश करता हूँ कि आप मुझे बुलाएँ अपने दरबार में, और कोठी सतियाँ, और मैं भी इस तरह करके जिस तरह आप दम डाल के किसी के मुँह से ज़ंजीरें निकालते हैं आँखों से, और ये किसी के मुँह से ब्लेड और सुइयाँ और मुख्तलिफ़ किस्म की कीलें वग़ैरह निकालते हैं, वो मैं भी निकाल के आपको बताऊँगा। अच्छा, मसला ये उसके बाद सोशल मीडिया पे एक तूफ़ान बर्पा हो गया, और इकरारुल हसन की वो जो वीडियो अपलोड हुई जिस वक़्त, तो तकरीबन 3 घंटों के अंदर अंदर 2 मिलियन से भी ऊपर उसके व्यू आए, और तकरीबन 20 से 22 लाख लोगों ने उस वीडियो को देखा, और 1.5 लाख से ज़्यादा लोगों ने उस वीडियो पे तबसरा किया है, ठीक है। अच्छा, ये मसला जो है ना काफ़ी अरसे से अटका हुआ था, और ख़तीब बादशाह हुसैन सरकार कुछ लोगों के लिए नहायत इज़्ज़त एहतराम की शख्सियत, और कुछ लोगों के लिए नाउज़ बिल्लाह ढोंगी बाबा बने हुए थे। और इकरारुल हसन ने ये बात कर कर ना जैसे भड़ के जत्थे में ना हाथ डाल दी है, ठीक है। और इकरारुल हसन कोई छोटा-मोटा बंदा नहीं है, ना ही वो 10वीं 11वीं क्लास का कोई छिछोरा लड़का है। वो जो बात भी करता है वो ज़िम्मेदारी से करता है, और उसको इस मामले में कोई प्रूफ़ तो मिला होगा, या उसके पास कोई ज़राए तो होगा, या फिर वो अपने दावे को और अपनी बात को साबित तो कर सकता होगा। वैसे वो बच्चा तो नहीं है, इससे पहले वो हज़ारों नहीं बल्कि लाखों स्टिंग ऑपरेशन भी कर चुका, और उसने सैकड़ों, हज़ारों जेली पीरों को जो है ना बेनकाब भी किया है, ठीक है। बड़े-बड़े लोगों पे इसने हाथ डाले हैं, और अब भी बड़े-बड़े बदमाश उसका नाम सुन के ना काँपते हैं। अच्छा, इस वीडियो के वायरल होने के बाद ना तो काफ़ी उनके मुरीदों ने भी तबसरे किए हैं, और कुछ एक बंदा तो मदीना शरीफ से उम्रे पे गया हुआ था, और वो बाकायदा कसम उठा के कह रहा था कि ख़तीब बादशाह हुसैन उम्मत की खिदमत कर रहे हैं, और इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, ख़त्म नबूवत पे पहरा दे रहे हैं। उनकी हमायत में काफ़ी उन्होंने बातें वगैरह की, और ये भी कहा कि इकरारुल हसन तो चंद टके कमा के ना अपनी तशहीर करते हैं वगैरह वगैरह, तो पीर साहब जो है ना वो मतलब अल्लाह वास्ते लोगों की खिदमत में दिन रात खड़े हुए हैं, और सोते नहीं हैं, और पता नहीं लंगर चला रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इकरारुल हसन जो है ना, वो जितना भी कमाता है या जितना टैक्स देता है हुकूमत को ना, वो सब क्लियर है, ठीक है। मुल्क के इदारों को भी पता है, अवाम को भी अक्सर गायब-गायब वो बताता रहता है। और पीर साहब जो है ना, अल्लाह के नाम पे या जिस तरह भी वो लुटाते हैं दौलत, ठीक है, लोगों पे वो देगें पकती हैं, लोगों की खिदमत की जाती है, अच्छा करते हैं, ठीक है। उन्होंने कभी ये नहीं बताया कि ये कहाँ से आ रहे हैं, उनके ज़रिए आमदन क्या है, ठीक है। और दूसरा वो दावा करते हैं कि हम किसी से कोई नज़राना वगैरह भी नहीं लेते। अच्छा, मेरे पीर साहब से बड़े हाथ जोड़ के उनकी खिदमत में उनके पाँव पे हाथ रख के गुज़ारिश है, क्योंकि उस तरह पीर साहब के बारे में बात करते बंदे को डर भी, सच्ची बात बताऊँ तो बहुत डर भी लगती है। क्योंकि पिछली दफ़ा नासिर मदनी ने एक दफ़ा बात की थी, शुफ़ शुफ़ सरकार उनको कहा था। उनके साथ क्या हुआ था, ये आप लोगों को सोशल मीडिया के जो है ना उनको अच्छी तरह पता होगा उनके साथ क्या हुआ था। तो पीर साहब से, क्योंकि मैं पीर साहब का मुरीद तो नहीं हूँ, लेकिन उनको मैं बड़ा एहतराम करता हूँ, बसीत मुसलमान। दूसरा वो सादात ख़ानदान से हैं, 300-400 साल आगे जाके हम लोग आपस में रिश्तेदार बनते होंगे। मैं भी सैयद ख़ानदान से हूँ, पीर बाबा की औलाद में से हूँ, और इकरारुल हसन भी सैयद है। दूसरे जो लोग हैं ना, वो इस वक़्त बड़े मखमसे में, और जो लोग इकरारुल हसन को जानते हैं, मानते हैं, सुनते रहते हैं, और जो लोग पीर साहब के मुरीद हैं, ठीक है, अक्सर लोग इस वक़्त बड़ी कशमकश का शिकार हैं, ठीक है। मेरी पीर साहब से बड़ा हाथ जोड़ के गुज़ारिश है कि काइंडली आप, इकरारुल हसन ने एक बात ही तो की है ना यार। उन्होंने कहा कि मुझे पीर साहब अपने दरबार में बुला लें, मैं साबित करके दूँगा। तो आप उनको बुला लेना। अगर वो सच्चा साबित हुआ, तो आपको हमसे माफ़ी माँग लेना। और अगर इकरारुल हसन ने आप पे झूठा इल्ज़ाम लगाया है, आपका जानबूझ के मज़ाक उड़ाया बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी प्रूफ़ के, तो ज़ाहिर है वो आपके पाँव पकड़ के माफ़ी माँगेगा आपसे। इसमें बुराई क्या है?
کسی کو یا جیسے اقرار الحسن کا اگر میں فالور ہوں یا آپ کا میں فالور ہوں تو اس طرح اس کو گالیاں دینے سے یا بدتمیزیاں کرنے سے مسئلہ تو حل نہیں ہوگا، اور نہ ہی کہ پڑھے لکھے معاشرے کا، مسلمان معاشرے کا، عزت دار لوگوں کا یہ شیوہ ہے کہ کسی کی ماں بہن کو یاد کرو آپ لوگ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے، یا کسی کو دھمکیاں دو یا کسی کا مذاق اڑاؤ۔ اچھا، ان کا مریض یہ کہہ رہا تھا کہ جو سعودیہ میں جس نے بیٹھ کے ویڈیو بنائی کہ اقرار پیر اس میں اقرار الحسن کو نہیں بنایا تو بلایا، اور اس ضد میں آ کے نا اقرار الحسن کے خلاف یہ ویڈیو بنائی اور اس طرح کی حرکتیں کرنے لگے۔ اقرار الحسن کی بات کریں تو وہ بہت بڑی پرسنالٹی ہے، اس نے اپنے ملک کے لیے بہت کچھ کی ہے۔ جتنا سوشل میڈیا تھرو میں اقرار الحسن کو جانتا ہوں نا، اس کی مثبت ہونے پہ اور اس کی موبل وطنی پہ میں خود بھی قسم کھا سکتا ہوں کہ اقرار الحسن ایسا بندہ نہیں ہے، وہ کوئی پھوپھی نہیں ہے کہ وہ ثبوتیاں لے کے بیٹھ جائے گا یا الزام تراشیاں کرنے پہ اتر آئے گا، ٹھیک ہے۔ وہ جتنی اس کی پرسنالٹی ہے، یہ جتنی اللہ نے اس کو عزت دی ہے نا، وہ اس لیول کا بندہ نہیں ہے وہ کسی بندے کی خام خواہ اپنی ذاتی انا کے لیے عزت اچھالے۔ تو میری پیر صاحب سے دوبارہ ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آپ اقرار کو بلا لو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ وہ پشتے میں بولتے ہیں دا گز دے دا میدان دے، اور گز اور میدان کیمرہ اور آپ دونوں حاضر ہو جائیں تو پوری قوم دیکھے گی کہ کون سچے، اقرار الحسن سچے ہے یا آپ سچے ہیں۔ تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ اس میں بیٹھ کے اچھا، اس پہ پیر صاحب نے نا کوئی کلیریفیکیشن کوئی بھی نہیں دی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ڈپلومیٹک سا جواب دیا کہ لڑکے نے اسے پوچھا سوشل میڈیا کے کہ بھائی آپ پہ یہ کیوں ہوا ہے، تو انہوں نے کہا جی وہ مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ جس بندے کا کوئی دشمن نہیں وہ منافق ہے۔ تو میرے دشمنوں نے مجھ سے دشمنی کر کے نا مجھے اپنے مولا کے قریب کر دیا ہے۔ انہوں نے اس طرح کا جواب دیا، حالانکہ اس کا یہ جواب نہیں بنتا۔ اگر کسی ناکے پہ آپ سے پولیس والا کوئی یہ پوچھے کہ اپنا شناختی کارڈ دکھاؤ، ثابت کرو کہ تم پاکستانی ہو، فلاں علاقے کے رہنے والے ہو، سید ہو، گجر ہو، خان ہو، پٹھان ہو، جو بھی ہو، تو ہم کیا کریں گے؟ اپنا آئی ڈی کارڈ دکھائیں گے، کہ نہ کہ بولیں گے کہ آپ دشمنی کر رہے ہو ہم سے۔ آپ پہ ایک بندے نے ایک اعتراض کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں بہت چھوٹا بنا ہوں، آپ کے مریدوں سے بھی بہت چھوٹا ہوں، تو آپ کا حق نہیں بنتا ہے کہ آپ بس اس کو بلا لیں اپنے پاس اور بلا کے بولیں کہ بھائی آپ اعتراض کرتے جاؤ میں جواب دیتا جاؤں گا۔ دوسرا آپ کا دعویٰ ہے کہ پتہ نہیں 20 سال سے یہ 15 سال سے آپ سوئے نہیں ہو، تو 2 دن کیمرے کے سامنے بیٹھ کے دکھا دیں کہ آپ نہیں سوئے، اس میں برا کیا ہے؟ اچھا، پچھلے دنوں نا پچھلے سال کی بات ہے، میرے ماموں کے کافی گردے خراب ہو گئے تھے، بالکل کام چھوڑ دیا تھا۔ تو بہت سارے میرے گاؤں کے لوگوں نے مجھے بتایا کہ آپ پیر خطیب شاہ سرکار کے پاس لے جائیں، انشاءاللہ 7 دموں کے اندر اندر یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ بات کوئی ماننے والی یا لاجک والی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی بات جتنا کہ میں اسلام کو سمجھوں نا، اسلام کبھی بھی اس طرح کے نہیں کہتا کہ آپ قرآن پاک پڑھ کے تو پھونکتے رہیں، اور ڈائریکٹ پھونک بھی نہیں ہے، وہ اسپیکر پہ پھونکے کہ لوگ 2 میل 3 میل یا گھروں میں بیٹھ کے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں، اپنے گردے پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں۔ یہ بات کوئی ماننے والی نہیں، آج کی جدید نسل اس طرح کی باتوں کو نہیں مانتی، تو لہٰذا اگر آپ نے ثابت کرنی ہے تو ثابت کر کے دے دینا، اس میں کیا مسئلہ کیا ہے؟ اور اس میں دشمنی والی یا نفرت والی یا آپ کی توہین والی کیا بات ہے؟ میں تو آپ کا بے حد احترام کرتا ہوں کیونکہ آپ سید زادے ہو، آپ ایک بڑے پیر گھرانے سے، اور دوسرا آپ مجھ سے ہر لحاظ سے بہتر ہو، اور تیسری بات یہ آپ ختم نبوت کے پہ آپ پہرا دے رہے ہو۔ تو اگر اقرار الحسن نے آپ پہ جھوٹا الزام لگائے اور اقرار الحسن نے اگر آپ پہ آپ کی توہین کی ہے، ٹھیک ہے نا، آپ ایسے نہیں جیسا اس نے ثابت کرنے کی کوشش کی، تو آپ کا کیا حال ہے؟ سوشل میڈیا پہ چھیتڑے اڑا دیں گے لوگ اس کے۔ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کے احترام کرتے ہیں، بس آپ سے یہ گزارش ہے کہ اس جھگڑے کو ختم کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے، جیسے اقرار الحسن نے ایک دعویٰ کیا ہے اور آپ کو چیلنج کیے، آپ اس چیلنج کو قبول کریں اور اس کو بلا لیں اپنے دربار میں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر کسی میرے بھائی کو، کسی ان کے مرید کو، یا اقرار الحسن کے کسی فالوور کو میری کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت۔ اللہ حافظ۔